अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज़ और मैं हूं उसामा गयूर अख्तर। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं कि खदशा है अफगानिस्तान फिर आलमी दहशतगर्दों की पनाहगाह न बन जाए। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारिजा ने ये कहा है और दहशतगर्द पाकिस्तान पर हमलों के लिए अफगान सरजमीन इस्तेमाल कर सकते हैं। नेट प्राइस ने इस बारे ये कहा है। मजीद उन्होंने कहा कि कालादम TTP और दीगर दहशतगर्द मुनज़्ज़म हो रहे हैं। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारिजा की जानिब से अहम बयानात सामने आ रहे हैं। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अहम शिराकतदार है। अपडेट करते चलें अहम खबर से। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारिजा की जानिब से अहम बयानात दिए जा रहे हैं। उन्होंने कहा है खदशा है अफगानिस्तान फिर आलमी दहशतगर्दों की पनाहगाह न बन जाए। दहशतगर्द पाकिस्तान पर हमलों के लिए अफगान सरजमीन इस्तेमाल कर सकते हैं। कालादम TTP और दीगर दहशतगर्द मुनज़्ज़म हो रहे हैं। पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अहम शिराकतदार है। दहशतगर्दी से निपटने के लिए पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत में इजाफा करेंगे। ऐसे तमाम इक़दाम करेंगे जिससे हमारे मफादात मुतासिर न हो। पाकिस्तान में किसी एक शख्सियत को दूसरी पर तरजीह नहीं देते। मजीद कहा, रजीम चेंज के हवाले से झूठी अफवाहों की तरदीद कर चुके हैं। अहम बयानात सामने आ रहे हैं। नेट प्राइस की जानिब से बयान दिया गया है और रजीम चेंज के हवाले से कॉन्स्पिरेसी पर उनका बयान है कि रजीम चेंज के हवाले से झूठी अफवाहों की हम पहले ही तरदीद कर चुके हैं। पंजाब में धुंध के डेरे मोटरवे मुतअद्दिद मकामात से बंद है। M2 लाहौर से शेखुपुरा, M3 फैजपुर से दरखाना तक बंद है। M4 पिंडी भटिया से अब्दुल हकीम, M5 मुल्तान सखर मोटरवे को भी बंद कर दिया गया है। फॉग लाइट्स का इस्तेमाल गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें। मोटरवे पुलिस की जानिब से आगाह किया जा रहा है। मुख्तलिफ मकामात से मोटरवे बंद की गई है और फॉग बढ़ती जा रही है। इसी के पेश नज़र मुख्तलिफ स्पॉट्स आर्जी तौर पर बंद किए गए हैं। मुसाफिरों को वहां गुजरने से गुरेज करने का कहा जा रहा है। आर्जी तौर पर मौतली है, उसके बाद जैसे ही राह हमवार होगी, फॉग ख़त्म होगी तो मुसाफिर अपना सफ़र मुकम्मल कर सकते हैं। इस हवाले से वाज़े कर दिया गया है कि फॉग लाइट्स का इस्तेमाल करें और गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें। मोटरवे पुलिस इस ज़िम्न में मौक़िफ़ दे चुकी है, वाज़े कर चुकी है। M2 लाहौर से शेखपुरा, M3 फैजपुर से दरखाना तक बंद भी किया गया है। और अब आज़ाद कश्मीर के बल्दियाती इंतखाबात की बात करेंगे, जिसका तीसरा मरहला आज मुकम्मल होने जा रहा है। मीरपुर डिवीज़न में पोलिंग आज होने जा रही है। मीरपुर, भिंबर और कोटली की 12 तहसीलों में इंतखाबात होंगे। पोलिंग का अमल सुबह 8 से शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। 12,39,000 से ज़ायद वोटर्स अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे। 10,000 से ज़ायद सिक्योरिटी एहलकार ड्यूटी पर अपनी सरंजाम दही करेंगे। और आज तीसरा मरहला जो कि मुकम्मल होने जा रहा है। इससे कबल दूसरे मरहले में पुंछ डिवीज़न में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 229 नशिस्तों के साथ पहले नंबर पर है और आज अब तीसरा मरहला मुकम्मल होने जा रहा है। इसके हवाले से तफसील बताई जा रही है और मीरपुर डिवीज़न में आज पोलिंग होने जा रही है। मीरपुर, भिंबर और कोटली की 12 तहसीलों में इंतखाबात का इनेकाद हो रहा है। पोलिंग का अमल हस्बे मामूल सुबह 8 से शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। और मुलाकात की बात करेंगे कि सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी से वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार ने मुलाकात की। मुल्की मईशत के हवाले से उमूर पर गुफ्तगू की गई है। मज़ीद आपको बताएं, ऐवान सदर सेक्रेटेरिएट से जारी एलामिये के मुताबिक सदर आरिफ अलवी से वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना सेनेटर इसहाक डार की ऐवान सदर में मुलाकात हुई। वज़ीर ख़ज़ाना ने सदर ममलकत को मुल्क की मजबूई मुआशी सूरत हाल और मुआशरे के कमज़ोर तरीन तबक़ात को रिलीफ फ़राहम करने के लिए हुकूमती इक़दामात से आगाह किया। मुलाकात में मालियात, मईशत और सैलाब मुतासरीन की बहाली से मुतालिक मुख्तलिफ उमूर पर भी तबादला ख्याल हुआ। PTI के सीनियर रहनुमा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं इमरान खान चंद रोज़ में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असेंबलियों की तहलील का इरादा रखते हैं। असद उमर ने कहा, नए इलेक्शन में ताख़ीर करने वाले कौमी मुजरिम होंगे। फवाद चौधरी बोले कि इमरान खान को नाअहल करने की कोशिश की गई तो मज़ीद नफरतें पैदा होंगी। असेंबलियों की तहलील का मिशन। इमरान खान की सदारत में PTI की सीनियर क़यादत की ज़मान पाक लाहौर में अहम मुशावरती बैठक। पार्टी ने चेयरमैन इमरान खान को तमाम फैसलों का इख्तियार दे दिया। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि इमरान खान चंद रोज में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असेंबलियों की तहलील चाहते हैं। ख्वाहिश है रमजान से पहले दोनों सूबों में नई हुकूमतें बन जाएं। पार्टी की क़यादत ने इमरान खान साहब
کو اختیار بھی دیا ہے اور انہوں نے یہ فیصلہ فرمایا ہے خیبر پختونخوا کی اور پنجاب اسمبلی کی تحلیل وہ اگلے چند روز میں کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں تاکہ جو سارا پروسیس ہے وہ آگے بڑھایا جا سکے۔ ہماری خواہش ہے کہ پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں ماہ رمضان سے پہلے الیکشنز کا پروسیس مکمل ہو چکا ہو اور حکومتیں معرض وجود میں آ چکی ہوں۔ اسد عمر بولے حکومت کے پاس کوئی پلان نہیں، الیکشن میں تاخیر کرنے والے قومی مجرم ہوں گے۔ یہ ملک بالکل تباہی کے دانے پہ لے آیا گیا ہے، معاشی اس کا قتل کر دیا گیا ہے اس ملک کا، اور جو لوگ ذمہ دار ہیں انشاءاللہ تعالیٰ تاریخ ان کو معاف نہیں کرے گی۔ الیکشن نہ کرایا گیا تو جو بھی یہ فیصلہ مزید دیر کر رہا ہے وہ قوم کے اوپر ظلم کر رہا ہے، وہ قوم کا مجرم ہے۔ فواد چودھری نے کہا سینئر لیڈرشپ نے پنجاب کابینہ میں نئے وزیر کی شمولیت پر ناپسندیدگی کا اظہار کیا۔ عمران خان کو نااہل کرنے کی کوشش کی گئی تو مزید نفرتیں پیدا ہوں گی۔ عمران خان کو اگر ڈسکوالیفائی کرنے کی کوشش کی گئی، پاکستان میں اس وقت بڑی ڈیوائیڈ ہے، پاکستان کو جوڑنے کی ضرورت ہے، اس میں مزید نفرتیں پیدا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارے اداروں کو اور ہمارے جو مقتدر حلقے ہیں اگر تھوڑا بہت ہوش سے کام لے تو یہ جو سیاسی لاشیں زرداری اور نواز شریف اور فضل الرحمان کے اٹھائے ہوئے ہیں اس سے ان کی کمر دوری ہو گئی ہے۔ یہ سیاسی لاشوں کو جس طریقے سے مسلط کیا گیا، عوام نے اس کو مسترد کیا ہے۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کا کہنا تھا کہ صدر مملکت نے فاصلوں کو کم کرنے کی کوشش کی لیکن حکومت سے معاملات پر پیش رفت نہیں ہو سکی۔ ڈوبتی معیشت کے خلاف پنجاب سمیت 4 حکومتیں اسلام آباد جا کر احتجاج کریں گی۔ پنجاب کابینہ میں توسیع کے معاملے پر چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے لا علمی کا اظہار کر دیا۔ عمران خان کہتے ہیں کہ اقدام سے ان کے بیانیے کو دھچکا لگا ہے۔ عمران خان کی زیر صدارت فیصل آباد کے اجلاس میں ایک سینئر رہنما نے اعتراض کیا کہ پنجاب کابینہ میں توسیع ہوئی، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ہم ایک طرف اسمبلی کی تحلیل کی بات کر رہے ہیں، دوسری طرف کابینہ میں توسیع کی جا رہی ہے۔ عمران خان نے خیال کاسترو کے وزیر بننے پر لا علمی کا اظہار کیا۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ انہیں معلوم نہیں تھا وہ وزیر بن رہے ہیں، ہم سمجھے تھے کسی محکمے کی سربراہی دینا چاہتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے صاحبزادے سلیمان شہباز وطن واپسی کے لیے تیار ہیں۔ سلیمان شہباز کی حفاظتی ضمانت کی درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کر دی گئی۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ آج سماعت کریں گے۔ محمد اشفاق کی رپورٹ دیکھیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے صاحبزادے سلیمان شہباز نے اپنے وکیل امجد پرویز کی وساطت سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی۔ درخواست میں سلیمان شہباز نے موقف اختیار کیا کہ انہیں سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا، عدالت میں پیش ہو کر اپنی بے گناہی ثابت کرنا چاہتا ہوں۔ درخواست میں سلیمان شہباز نے خدشہ ظاہر کیا کہ انہیں وطن واپسی پر گرفتار کر لیا جائے گا۔ سلیمان شہباز نے عدالت سے حفاظتی ضمانت منظور کرنے کی استدعا کی ہے۔ رجسٹرار آفس نے درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ درخواست پر سماعت کریں گے۔ دوسری جانب دنیا نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے سلیمان شہباز نے کہا کہ عمران خان کے کہنے پر شہزادہ اکبر نے جھوٹے مقدمات قائم کیے۔ سلیمان شہباز لندن سے سعودی عرب پہنچ گئے جہاں انہوں نے عمرہ کی سعادت حاصل کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے پاکستان میں چین کے سفیر نونگ رونگ نے ملاقات کی۔ پاکستان اور چین کے درمیان طے پانے والے معاہدوں پر عمل درآمد تیز کرنے پر اتفاق کیا گیا۔ شہباز شریف اور چینی سفیر نے وزیر اعظم کے حالیہ دورے کے نتائج پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اعظم نے اپنے دورہ چین کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ اس سے پاک چین دوستی مزید مضبوط ہوئی ہے، دونوں ممالک کے درمیان اسٹریٹجک پارٹنرشپ بڑھی ہے۔ شہباز شریف نے حکومت اور عوام کی جانب سے چین کے سابق صدر جیانگ زیمن کے انتقال پر دکھ کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ جیانگ زیمن پاکستان کے قابل اعتماد دوست تھے، ان کی کمی ہمیشہ محسوس ہوگی۔ جبکہ جے یو ایف اے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ ہم الیکشن 1 سال کے لیے آگے بڑھانے کا سوچ رہے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے کوئٹہ میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کے دوران کہا، عمران خان نے اتنی نفرتیں پیدا کی کہ اب ان سے بات چیت مشکل ہے۔ توشہ خانہ کے بعد پشاور کے نوادرات کا سکینڈل بھی سامنے آ رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کے خلاف عدم اعتماد کا فیصلہ مشاورت سے کریں گے۔ اس سے قبل سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان نواب اسلم رئیسانی کی جے یو ایف اے میں شمولیت کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان نے کہا، عالمی قوتیں ہمارے معاملات میں مداخلت کرتی ہیں، ہم دوستی کرنے پر تیار ہیں مگر کسی کی غلامی قبول نہیں۔
ارشد شریف قتل از خود نوٹس کیس کی بات کریں گے کہ سپریم کورٹ نے وزارت داخلہ کی جانب سے تحقیقات کے لیے تشکیل دی گئی جے آئی ٹی مسترد کر دی ہے۔ عدالت نے حکم دیا کہ جے آئی ٹی میں ایسے افسر ہونے چاہیے جو کسی دباؤ میں نہ آئیں۔ ارشد شریف کی والدہ نے کئی لوگوں کے نام دیے ہیں۔ حکومت قانون کے مطابق تمام زاویوں سے تفتیش کرے۔ عامر سعید عباسی رپورٹ کر رہے ہیں۔ ارشد شریف قتل از خود نوٹس کیس، وزارت داخلہ کی جانب سے فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ اور تھانہ رمنا میں درج قتل کی ایف آئی آر کی کاپی عدالت میں پیش۔ سپریم کورٹ کی جانب سے پولیس جے آئی ٹی مسترد، اسپیشل جے آئی ٹی بنانے اور کل تک تمام ناموں سے آگاہ کرنے کی ہدایت۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 5 رکنی لارجر بینچ نے ارشد شریف از خود نوٹس کی سماعت کی۔ اس موقع پر ارشد شریف کی والدہ، سیکرٹری داخلہ، سیکرٹری اطلاعات، ڈی جی ایف آئی اے، ایڈیشنل اٹارنی جنرل عامر رحمان اور آئی جی اسلام آباد عدالت میں پیش ہوئے۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل عامر رحمان نے بتایا کہ کینیا میں ہائی کمیشن متعلقہ حکام کے ساتھ رابطے میں ہے۔ ارشد شریف کے قتل کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ جسٹس مظاہر نقوی نے ریمارکس دیے کہ مقدمے میں کس بنیاد پر 3 لوگوں کو نامزد کیا گیا ہے، فائرنگ کرنے والے اہلکاروں کے خلاف مقدمہ کیوں درج نہیں کیا گیا، انتہائی سنجیدہ معاملہ ہے۔ تنبیہ کر رہا ہوں کہ حکومت بھی سنجیدگی سے لے۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ فائرنگ کرنے والے کینیا کی پولیس کے اہلکار ہیں، جائزہ لینا ہوگا غیر ملکیوں کے خلاف مقدمہ درج ہو سکتا ہے یا نہیں۔ والدہ ارشد شریف نے کہا کہ جس طرح پاکستان سے ارشد کو نکالا گیا وہ رپورٹ میں لکھا ہے، دبئی سے جیسے ارشد کو نکالا گیا وہ بھی رپورٹ میں ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ارشد شریف کی والدہ نے کئی لوگوں کے نام دیے ہیں۔ حکومت قانون کے مطابق تمام زاویوں سے تفتیش کرے۔ کیس شروع ہی خرم اور وقار سے ہوتا ہے۔ جے آئی ٹی میں آئی ایس آئی، پولیس، آئی بی اور ایف آئی اے کے نمائندے شامل کیے جائیں۔ جے آئی ٹی میں ایسے افسر ہونے چاہیے جو کسی دباؤ میں نہ آئیں۔ پہلے بنائی کی جے آئی ٹی کافی نہیں ہے۔ جے آئی ٹی ارکان معاملہ فہم اور دوسرے ملک سے شواہد لانے کے ماہر ہوں۔ وزارت خارجہ شواہد جمع کرنے میں جے آئی ٹی کی مکمل معاونت کرے اور اقوام متحدہ سمیت عالمی اداروں سے بھی معاونت ضروری ہو تو معاونت لے۔ تمام معلومات ارشد شریف کے اہل خانہ سے بھی شیئر کی جائیں۔ عدالت نے مزید سماعت جمعرات تک ملتوی کر دی۔ ارشد شریف قتل کیس کی فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ سپریم کورٹ میں پیش کر دی گئی۔ رپورٹ کے مطابق ارشد شریف کو منصوبہ بندی کے تحت قتل کیا گیا۔ معاملے میں کینیا پولیس نے تحقیقات میں کوئی معاونت نہیں کی۔ ارشد شریف کے میزبان خرم وقار اور غیر ملکی عناصر کا کردار بھی تحقیق طلب ہے۔ صحافی ارشد شریف قتل کیس 592 صفحات کی فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع۔ زیر استعمال گاڑی، سفری ریکارڈ، درج مقدمات، ملک بدری کے محرکات، فون اور لیپ ٹاپ، نقشہ جات، کرائم سین کا جائزہ رپورٹ کا حصہ۔ 2 رکنی تحقیقاتی ٹیم کی تیار کردہ رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ وقار احمد کمیٹی کے سوالات کا تسلی بخش جواب نہ دے سکے۔ گاڑی چلانے والے خرم کے بیانات تضادات سے بھرپور ہیں۔ قتل میں کینیا کے جی ایس یو کے اہلکار مالیہ اثر و رسوخ کی بنا پر استعمال ہوئے۔ وقار احمد نے ارشد کا آئی فون، آئی پیڈ، والٹ، 2 یو ایس بیز کینیا کی نیشنل انٹیلیجنس ایجنسی کے افسران کو فراہم کی۔ ایجنسی کے آفیسر نے بتایا کہ وقار کو پاکستانی ہائی کمیشن کو کسی بھی چیز کو تحویل میں دینے سے روکا۔ وقار احمد نے پہلے سی سی ٹی وی فوٹیج دینے پر آمادگی ظاہر کی، بعد میں فوٹیج دینے سے معذرت کر لی۔ کرائم سین کے اہم کردار خرم کا کہنا تھا کہ وہ کھانے کے بعد ارشد شریف کو ساتھ لے کر نکلا۔ راستے میں انہیں سڑک پر پتھر نظر آئے۔ وہ ڈاکوؤں کی موجودگی کے خدشے پر پتھروں کو پار کر گیا تو گولیاں چلنے کی آواز سنی۔ گاڑی کو بھگایا۔ ارشد شریف کو گولی لگنے کا احساس ہوا تو بھائی وقار کو 18 کلومیٹر دور فارم ہاؤس پہنچنے کا کہا۔ فارم ہاؤس گیٹ پر پہنچ کر گاڑی گیٹ پر چھوڑی اور اندر چلا گیا۔ ارشد کی ہلاکت فارم ہاؤس کے گیٹ پر ہوئی۔ یہ نہیں دیکھا کہ ارشد زندہ ہے یا نہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ یہ ایک عجیب بات ہے کیونکہ ارشد کے سر پر گولی لگی تھی۔ جس زاویے پر خرم بیٹھا تھا اسے نظر آنا چاہیے تھا کہ ارشد بری طرح زخمی ہے۔ ارشد شریف کے سینے سے لگنے والی گولی فائرنگ پیٹرن سے نہیں ملتی۔ ایک گولی کمر کے اوپری حصے میں لگی، گولی گردن سے تقریباً 6 سے 8 انچ نیچے لگی جو سینے کی جانب سے باہر نکلی۔ اس زخم سے یہ اخذ کرنا مشکل نہیں کہ گولی قریب سے چلائی گئی۔ جس زاویے سے گولی چلی اس کے نتیجے میں گاڑی کی سیٹ میں بھی سوراخ ہونا چاہیے تھا۔ کمر پر لگنے والی گولی واقعے کو مشتبہ بناتی ہے۔ یہ غلطی کی بنیاد پر نہیں بلکہ منصوبہ بندی کی بنیاد پر قتل کیا گیا۔ ٹیم کا کہنا تھا کہ 1 درجن کے قریب اہم کردار پاکستان، دبئی، کینیا میں مقتول کے ساتھ رابطے میں تھے۔ ارشد شریف کو کس نے دھمکیاں دی کوئی ثبوت نہ مل سکا۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ارشد شریف پر قانونی تقاضے پورے کیے بغیر 16 مقدمات درج کیے گئے۔ صرف 9 مقدمات کی کاپیاں فراہم کی گئیں۔ 3 مدعیان پیش ہوئے۔ یہ مقدمات ارشد شریف کے ملک چھوڑنے کی بنیادی وجہ بنے۔ ارشد شریف نے یو اے ای حکام کے دباؤ پر ملک چھوڑا۔ اور اب شامل کریں گے نیوز اپڈیٹس۔
आर्मी चीफ के दौरे के हवाले से खबर है कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर कराची पहुंच गए। सिपा सालार ने बानी पाकिस्तान के मज़ार पर हाजिरी दी। कोर हेडक्वार्टर्स का दौरा भी किया। मोहम्मद इमरान रिपोर्ट करेंगे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का कराची का दौरा, बानिया पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के मज़ार पर हाजिरी, फूलों की चादर चढ़ाई और फातह खानी की। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने कोर हेडक्वार्टर्स का भी दौरा किया, जहां उन्हें सिक्योरिटी सूरत हाल, पाक फौज की ऑपरेशनल तैयारियों और फॉर्मेशन के अमूर और सूबे में हालिया सैलाब के दौरान पाक फौज की जानिब से सिविल इंतजामिया की मदद पर ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने पाक फौज और रेंजर्स की ऑपरेशनल तैयारियों के साथ सैलाब मुतासरीन के लिए रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन की फराहमी में किरदार को सराहा। आर्मी चीफ ने सूबे और बिलखसूस कराची में अमन मान बरकरार रखने में पाक फौज और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों की भी तारीफ की। कबल अजी कराची पहुंचने पर कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद सईद ने आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया। शहर क़ायद में होने वाले वाक़े के हवाले से खबर यह है कि कराची के इलाके बल्दिया में 11 दिन की बच्ची के अगवा का ड्रॉप सीन हो गया। मुकदमा दर्ज कराने वाली खातून के घर बच्ची की पैदाइश ही नहीं हुई। खातून अपनी दोस्त से पालने के लिए बच्ची लाई थी, जो उसकी हकीकी माँ ने वापस ले ली है। दूसरे केस में लाइन्स एरिया में 10 साला बच्ची को ज्यादती के बाद कत्ल करने वाला सगा चचा निकला। पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। नवीद कमाल रिपोर्ट करेंगे। कराची के इलाके बल्दिया टाउन में 11 दिन की बच्ची के अगवा का ड्रॉप सीन। न कोई बच्ची अगवा हुई, न ही मुकदमा दर्ज कराने वाली खातून के घर कभी बच्ची की पैदाइश हुई। पुलिस तफ्तीश में खातून की वालिदा ने हकीकत बता दी। कहा, बेटी एनी दोस्त की बच्ची को पालने के लिए घर लाई थी। हकीकी माँ ने नौमौलूद की वापसी का तकाजा किया, जिसके बाद हमने बच्ची हकीकी माँ अमरीन के सुपुर्द की। बच्ची की असल वालिदा अमरीन ने बच्ची मिलने की तस्दीक की। SSP कीमाड़ी का कहना है कि बच्ची महफूज है और अपने हकीकी खानदान के पास है। मेरे कुछ मसले मसाइल थे भाई, इस वजह से मैंने तो आपने उनको मुस्तकिल बुनियादों पर दी? नहीं, मैंने उनसे कहा था कि ना मैं अभी लिख कर नहीं दे रही आपको। ये मुझे बोलती थी लिख कर दो, लेकिन मैं नहीं दे रही थी। मैंने ले ली बच्ची बस। और अब खबर यह है कि मुल्क भर में तकरीबन 1.5 करोड़ अहल पाकिस्तानियों का वोट ही दर्ज नहीं है। नादरा रिकॉर्ड के मुताबिक मजमूई तौर पर 13 करोड़ 80 लाख से ज़ायद अफराद कौमी शनाख्ती कार्ड रखते हैं। इलेक्शन कमीशन की इंतखाबी फहरिस्तों में अहल वोटरों की तादाद 12 करोड़ 21 लाख जाहिर की गई है। वोटर्स डे, 1.5 करोड़ पाकिस्तानी वोटर फहरिस्तों से गायब। शनाख्ती कार्ड है मगर वोट नहीं। इलेक्शन कमीशन की फहरिस्तों में खामियां नुमायां। कमीशन ने इंतखाबात की तैयारी भी शुरू कर दी। 800 टन बैलेट कागज भी बनवा लिया। नादरा की दस्तावेज के मुताबिक शनाख्ती कार्ड रखने वाले अफराद की तादाद 13 करोड़ 80 लाख से जायद है, जिनमें 7 करोड़ 48 लाख मर्द और 6 करोड़ 23 लाख से जायद खवातीन शनाख्ती कार्ड रखती हैं। ताहम इलेक्शन कमीशन की वोटर लिस्ट के मुताबिक 6 करोड़ 64 लाख मर्द और 5 करोड़ 57,89,954 खवातीन वोटर रजिस्टर्ड हैं। इस तरह नादरा और इंतखाबी फहरिस्तों के मुताबिक 1 करोड़ 49 लाख से जायद शहरी वोट डालने का हक नहीं रखते। दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन ने आम इंतखाबात की तैयारी शुरू करते हुए बैरून मुल्क की बजाय बैलेट पेपर्स के इस्तेमाल के लिए कागज मकामी सतह पर तैयार करवा लिया है। ज़राए के मुताबिक सिक्योरिटी पेपर्स लिमिटेड ने 800 टन सिक्योरिटी कागज तैयार कर लिया, जबकि 300 टन मजीद सिक्योरिटी कागज तैयार करेगा। इलेक्शन कमीशन के इस इकदाम पर 40% तक ज़र मुबादला बचेगा। बैलेट पेपर्स की तैयारी में मजमूई तौर पर 1.5 अरब रुपए से जायद खर्च होंगे। खेल की दुनिया से खबर यह है कि पाकिस्तान और इंग्लैंड की टीमें दूसरे टेस्ट की तैयारियों के लिए आज इन एक्शन होंगी। कप्तान बाबर आजम और बेन स्टोक्स अपना अपना प्लान भी बताएंगे। रावलपिंडी के बाद मिशन मुल्तान, पाक इंग्लैंड टेस्ट सीरीज का दूसरा इम्तिहान। दोनों टीमें एक रोज आराम के बाद मैदान में आएंगी। आज प्रैक्टिस सेशन शेड्यूल। सुबह 10 बजे से दोपहर 1 बजे तक पाक इंग्लिश प्लेयर्स इन एक्शन होंगे। नेट प्रैक्टिस में बैटिंग, बॉलिंग, फील्डिंग और फिजिकल फिटनेस पर तवज्जो दी जाएगी। कोचिंग स्टाफ की जेर निगरानी खिलाड़ी अपनी खामियां दूर करने की मशकें करेंगे। कौमी स्क्वाड को 3 टेस्ट मैचेस की सीरीज में 1-0 का खसारा। हर खामी और नाकामी भुलाकर खेलने का अज़्म। इंजरी का शिकार फास्ट बॉलर हारिस रऊफ सीरीज से आउट। इनकी जगह तजुर्बाकार हसन अली को स्क्वाड में शामिल किए जाने का इम्कान, जबकि मोहम्मद वसीम जूनियर को भी नुमाइंदगी मिल सकती है। कप्तान बाबर आजम और बेन स्टोक्स की मीडिया टॉक शेड्यूल, टीम प्लान शेयर करेंगे। पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान सीरीज का दूसरा टेस्ट मैच 9 दिसंबर से मुल्तान स्टेडियम में शुरू होगा। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का हवाल कुछ यूं है कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में सरमायाकार मोहतात रहे। रुपए की कदर में मामूली इजाफा रिकॉर्ड किया गया।
पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेडिंग के अख्तिताम पर 100 इंडेक्स 279 पॉइंट्स इजाफे से 41,819 पॉइंट्स पर बंद हुआ। इंटरबैंक मार्केट में डॉलर 5 पैसे इजाफे से 224 रुपए 16 पैसे पर बंद हुआ। ओपन मार्केट में डॉलर 50 पैसे महंगा होकर 232 रुपए का हो गया। सोने की कीमत में भी इजाफा रिकॉर्ड किया गया। फी तोला सोना 250 रुपए इजाफे से 1,64,150 रुपए का हो गया। महकमा रेलवेज के हवाले से खबर यह है कि पाकिस्तान रेलवेज के मुसाफिरों के लिए अच्छी खबर है। दरामदी मुआहदे के तहत चीन से नई कोचेस कराची पहुंच गईं। सफ़र अब मजीद आरामदेह होगा। पहली बार नई सहूलियात भी मुतारफ करा दी गईं। मोनिस अहमद रिपोर्ट करेंगे। पाकिस्तान रेलवेज तरक्की की राहों पर गामजन। 230 बोगियों के दरामदी मुआहदे के तहत चीन से बोगियों की पहली खेप कराची पहुंच गई। 46 नई कोचेज में इकोनॉमी, एसी स्टैंडर्ड, एसी पार्लर और ब्रेक वैन शामिल हैं। दौरान सफर पहली बार सीट के पीछे नस्ब स्क्रीन से मुसाफिर फायदा उठाएंगे, तो वहीं USB चार्जिंग पोर्ट, मूवेबल नशिस्तें, फायर एक्सटिंग्विशर की सहूलियात भी दस्तयाब होंगी। मुसाफिर भी पुरुमीद है कि नित नई सहूलियात से सफर यादगार होगा। गुजर जाता है अच्छा, लेकिन अब जब नई होगी तो और अच्छा गुजरे। एज कम्पेयर टू अदर कोचेस उसकी आगे है कि काफ़ी इसमें फैसिलिटीज़ है। सबसे बेहतरी जो है कि उसमें स्क्रीन लगी हुई है, वो बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। बंदा इंजॉय कर सकता था, पहले ट्रेन में ये सहूलियत नहीं होती। रेलवे हुक्काम के मुताबिक मुआहदे के तहत बकिया 184 कोचेस की तैयारी पाकिस्तान में ही होगी। मज़ीद कोचें जो हैं हमारी 181 के 186 के करीब हैं, वो इंशाल्लाह वर्क कैरेज फैक्ट्री इस्लामाबाद उसको मैन्युफैक्चर करेगा, असेंबल करेगा। इंशाल्लाह के जून में वो हमारी फ्लीट का हिस्सा बन जाएंगी। रेलवे हुक्काम के मुताबिक चीन से दरामद की जाने वाली बोगियां पहले मरहले में ग्रीन लाइन ट्रेन में लगाई जाएंगी, जबकि दूसरे मरहले में बाकी ट्रेनों में बोगियां तब्दील की जाएंगी। पाकिस्तान में ट्रेन के मुसाफिरों के लिए सफर अब ज्यादा आरामदेह और तफरीह से भरपूर होगा, क्योंकि जो सहूलियात इन कोचेज में मुतारिफ कराई गई हैं वो पहले मुसाफिरों ने नहीं देखी। कैमरामैन अदील अली के साथ मोनिस अहमद, दुनिया न्यूज, कराची। अब बैनुल-अक़वामी मंजरनामे से खबर शामिल करेंगे। चीन के सदर शी जिनपिंग सऊदी अरब के 3 रोज़ा दौरे पर रियाज पहुंच गए, जहां उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। सऊदी रॉयल एयरफोर्स के तैयारों ने चीनी सदर को अपनी हिफाजत में रियाज इंटरनेशनल एयरपोर्ट तक पहुंचाया। रिपोर्ट देखिए। चीन ने अमेरिका के लिए मौशी मैदान में खतरे की घंटी बजा दी। चीनी सदर शी जिनपिंग मशरिक़ वुस्ता के ममालिक के साथ ताल्लुकात बढ़ाने के लिए सऊदी अरब पहुंच गए। चीनी मेहमान का सऊदी हुदूद में दाखिल होते ही शानदार इस्तकबाल जेट तैयारों ने हिफाजती हिसार में रियाद पहुंचाया। चीनी सदर सऊदी फरमारवा शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज और शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकातें करेंगे। खलीज ताउन काउंसिल, अरब ममालिक के सरबराहान से अहम मुलाकातें शेड्यूल हैं। चीन भी वन बेल्ट में सरमायाकारी पर सऊदी अरब समेत GCC ममालिक को मदऊ करेगा। मुलाकात में ईंधन की खरीदारी और अदायगी में डॉलर की बजाय चीनी करेंसी युआन के इस्तेमाल की तजवीज़ भी ज़ेर गौर होगी। दोनों रहनुमाओं के दरमियान तवानाई के अलावा 500 अरब डॉलर के मेगा सिटी न्यूम की तामीर के लिए भी मुआहिदा होगा। चीन के सदर की सऊदी अरब में मौजूदगी पर अमेरिका ने खबरदार किया है कि चीन की आलमी सतह पर ताल्लुकात बढ़ाने की कोशिश दुनिया के मफाद में नहीं है। आपको बताएं कि अमेरिका की कौमी सलामती के तर्जुमान जॉन कर्बी ने कहा है कि सऊदी अरब से पुराने ताल्लुकात हैं जो किसी सूरत ख़राब नहीं होने देंगे। चीन की जानिब से दुनिया भर में असर और रसूख फैलाने की कोशिश बैनुल-अक़वामी निज़ाम के लिए साजगार नहीं। तर्जुमान ने मज़ीद कहा कि सऊदी अरब अमेरिका का अहम इत्तेहादी है। हम दुनिया को ये नहीं कह रहे कि वो अमेरिका या चीन में से किसी एक का इंतखाब करें, लेकिन स्ट्रेटेजिक मुकाबले की इस फ़ज़ा में अमेरिका आगे रहने के लिए तमाम इक़दामात करेगा। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर मोहम्मद बिन जायद अल नहयान का रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन से टेलीफोनिक राबिता हुआ। पेट्रोल मार्केट के मामलात पर गौर किया गया। रूस सदारती पैलेस क्रेमलिन के जारी करदा बयान के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने पेट्रोल के बरामद कुनिंदगान की तंजीम ओपेक और तंजीम के अलावा बरामद कुनिंदगान के ग्रुप ओपेक प्लस की कार्रवाइयों को मुस्बत करार दिया और कहा कि ओपेक प्लस की कारकर्दगी ने आलमी पेट्रोल मार्केट में इस्तेहकाम पैदा किया है। इसके अलावा बाज़ मगरबी ममालिक की तरफ से रूसी पेट्रोल के लिए सेलिंग प्राइस के इतलाक, लॉजिस्टिक और एनर्जी समेत इक्तिसादी शोबे में ताउन पर मुशावरत की गई है। बलोचिस्तान में भी ओपन हार्ट सर्जरी का आगाज कर दिया गया। सूबे के मरीजों को कराची, लाहौर या इस्लामाबाद नहीं जाना पड़ेगा। कोयटा के शेख मोहम्मद बिन जैद अल नहयान इदारा बराए अमराज क़ल्ब में ओपन हार्ट सर्जरी के 9 कामयाब ऑपरेशंस किए गए हैं। कोयटा से अबरार अहमद रिपोर्ट करेंगे।
کی تاریخ میں پہلی مرتبہ امراض قلب کی پیچیدہ سرجریز اب کوئٹہ میں بھی شروع کر دی گئی ہیں۔ کوئٹہ کے شیخ محمد بن زید ال نہان انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی میں اوپن ہارٹ سرجری سمیت دیگر آپریشنز کیے جا رہے ہیں۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ شیخ زید ہسپتال میں اب تک اوپن ہارٹ سرجری کے 9 کامیاب آپریشنز کیے جا چکے ہیں۔ یہ ہمارے انسٹیٹیوٹ میں ان کو 15 ڈیز پہلے ایڈمٹ کیا، پھر ان کا 7 ڈیز بیک ان کو اوپن ہارٹ سرجری سکسیزفلی پرفارم ہو گئی۔ AST کلوجر، کارنری آرٹری بائی پاس گرافٹنگ اور ویلولر ریپلیسمنٹ ہم لوگوں نے کر چکے ہیں سکسیزفلی، اور ہمارے پاس 2 ماڈیولر تھیٹرز ہیں جس میں بیک وقت ہم لوگ 4 کیسز کرنے کی کیپیسٹی رکھتے ہیں۔ اس سے قبل اوپن ہارٹ سرجری کے لیے بلوچستان کے مریضوں کو کراچی، لاہور، اسلام آباد سمیت ملک کے دیگر بڑے شہروں میں علاج کے لیے جانا پڑتا تھا۔ غیر خرچی کے ساتھ ہمارے کام ہوئی، کوئی خرچہ ہمارے سے نہیں ہوا ہے نا۔ ہسپتال میں اینجیوگرافی، ایکو کارڈیوگرافی اور اینجیو پلاسٹی سمیت دیگر اہم سرجریز کی جا رہی ہیں۔ ادارہ برائے امراض قلب بلوچستان کے نوجوانوں کے لیے روزگار کا ذریعہ بھی بن گیا ہے۔ 500 سے زائد ڈاکٹر، سرجن، پیرامیڈیکل اسٹاف اور دیگر عملہ فرائض انجام دے رہا ہے۔ بلوچستان میں امراض قلب کے لیے مختص یہ اسپتال صوبے کے مریضوں کو جدید علاج معالجے کی سہولیات فراہم کر رہا ہے، جس میں صوبے بھر کے مریض مستفید ہو رہے ہیں۔ کیمرامین خرم شہزاد کے ساتھ ابرار احمد، دنیا نیوز، کوئٹہ۔ موسم کا حوال کچھ یوں ہے کہ محکمہ موسمیات نے آج اسلام آباد، مری، بالائی خیبر پختونخوا اور کشمیر میں چند مقامات پر ہلکی بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ پہاڑوں پر برف باری کا بھی امکان ہے۔ گزشتہ روز سب سے زیادہ سردی اسکردو میں پڑی، جہاں درجہ حرارت -7 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج ملک کے بالائی علاقوں میں مطلع ابرآلود رہے گا۔ اسلام آباد، مری، مانسہرہ، ایبٹ آباد، چترال، دیر اور سوات میں چند مقامات پر ہلکی بارش ہو سکتی ہے۔ پنجاب، بالائی سندھ اور خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں رات اور صبح کے اوقات میں دھند پڑنے کی توقع ہے۔ لاہور، گجرانوالہ، سیالکوٹ، ملتان اور بہاولپور سمیت کئی شہر دھند سے متاثر ہوں گے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ شمالی بلوچستان اور گلگت بلتستان میں شدید سردی کی لہر برقرار رہے گی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ باخبر رہیے، دیکھتے رہیے خبر کی دنیا۔